बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सैयद अनवारुल हसन और आप देख रहे हैं प्रोग्राम सच के साथ बराह रास्त पीटीवी न्यूज़ इस्लामाबाद स्टूडियो से। नाज़रीन, रोज़ बरोज़ सियासी बयानिया तल्ख और तेज़तर होता जा रहा है, जिसकी बड़ी वजह गिलगित बल्तिस्तान में होने वाले इलेक्शंस हैं जो कि 15 नवंबर को होने जा रहे हैं। और हम देख रहे हैं कि जो टॉप पॉलिटिकल लीडरशिप है अपोजिशन की, वो इस वक्त गिलगित बल्तिस्तान में मौजूद है। अली अमीन गंडापुर वफाकी वजीर भी वहाँ पर पीटीआई की इंतखाबी मुहिम चला रहे हैं। और आज हमने वफाकी वजीर मवासलात मुराद सईद साहब को भी देखा और उसमें ये क्रिटिकल इलेक्शंस देखे जा रहे हैं, क्योंकि पीटीआई का भी ये कहना और दावा है कि वो क्लीन स्वीप करेंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तवील कैंपेन चला रहे हैं बिलावल भुट्टो जरदारी साहब। पिछले 20-22 दिनों से गिलगित बल्तिस्तान के मुख्तलिफ अजला में जाकर मास कॉन्टैक्ट कैंपेन चला रहे हैं और मरियम नवाज साहबा की भी एंट्री हुई हुई है गिलगित, स्कर्दू और मुख्तलिफ जगहों पर उन्होंने खिताबात किए हैं। दूसरी जानिब हमने लास्ट वीक देखा वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने भी पब्लिक वेलफेयर स्कीम्स के इफ्तिताह के मौके पर हाफजाबाद और स्वात में अवामी इज्तिमा से खिताबात किया और उनका ये कहना था कि अपोजिशन अवाम को अपनी ज़ात को बचाने के लिए गुमराह कर रही है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो मुआशी पॉलिसियाँ हैं उसने अब इसको दुरुस्त सिमत पे डाल दी है, जिसके समरा जल्द अवाम तक पहुँचेंगे। तो इस हवाले से ज़रूर हम गुफ्तगू करेंगे। फिर हमने गुज़श्ता कल देखा कि पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट का इजलास हुआ, जिसमें ये तय पाया है कि अब नए मीसाक को तैयार किया जाएगा और उसके लिए मौलाना फजल रहमान साहब जो पीडीएम के सरबराह हैं, 13 नवंबर को स्टीयरिंग कमेटी का इजलास होगा और 14 नवंबर को फिर इस पर मुत्तफ़िका इत्तेफाक का इज़हार किया जाएगा। नया मीसाक क्या होगा, इसकी ज़रूरत क्यों कर पेश आई, जबकि 26 नुकाती एपीसी का एलामिया पहले से मौजूद है। फिर खबरें ये भी हैं कि पीडीएम के इजलास में मीडिया इतलात हैं, आज जानने की कोशिश करेंगे। नवाज शरीफ का जो फौज मुखालिफ बयानी है, इस पर इख्तलाफात पाए जाते हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने अपने हालिया इंटरव्यू में खुद इस बात का इजहार किया कि उनको धचका लगा जब नवाज शरीफ साहब ने जलसे में फौजी क़ियादत का नाम लिया। तो बहुत से नाकिदीन का ये कहना है कि पीडीएम के अंदर दरारें पाई जाती है और अननेचुरल अलायंस है। ये भी सवाल है कि क्या पीडीएम पायदार एक हुकूमत मुखालिफ इत्तेहाद के तौर पर आगे चल पाएगा, क्योंकि दिसंबर और जनवरी बड़े क्रिटिकल दोनों तरफ से बताए जा रहे हैं। इस पर गुफ्तगू करेंगे पहले हाफ में। दूसरे हाफ में जब हम आएंगे, चूंकि हम नवाज शरीफ साहब के बयानी की बात कर रहे हैं, तो उनकी पार्टी के मेन लीडर जनरल अब्दुल कादिर बलोच साहब जो फॉर्मर फेडरल मिनिस्टर और बलूचिस्तान के सदर थे, उन्होंने पार्टी से राय जुदा कर ली है। उनसे हम खुसूसी गुफ्तगू करेंगे कि क्या वजह बनी है कि उन्होंने अपनी पार्टी को 10 साल बाद इस मौके पर आकर छोड़ा। इस वक्त जो पहले हाफ के हमारे मौजूद मेहमान हैं, दोनों बड़े नुमाइंदा शख्सियात हैं, सरकर्दा सियासी रहनुमा है, उनको हम वेलकम करते हैं। उनका तारुफ मैं आपसे करा दे तो हमें स्काइप पर ज्वाइन कर रही हैं डॉक्टर नफीसा शाह साहिबा, पीपल्स पार्टी से आपका ताल्लुक है, सेक्रेटरी इतलात हैं पीपल्स पार्टी की और एमएनए हैं। आपका बहुत शुक्रिया डॉक्टर नफीसा शाह साहिबा। हुमायूं अख्तर खान साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकजी रहनुमा है और साबिक वफाकी वजीर कॉमर्स रह चुके हैं। दोनों मौजूद मेहमानों को फॉर्मल वेलकम। मैं आपकी इजाज़त से हुमायूं अख्तर खान साहब लेडीज़ फर्स्ट के तौर पे और वैसे भी अपोजिशन से नफीसा शाह साहिबा आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करूंगा। डॉक्टर साहिबा बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया। बताइएगा पीडीएम को नए मिसाक की क्यों कर जरूरत महसूस हो रही, जबकि आपके पास गाइडिंग प्रिंसिपल्स के तौर पे एपीसी के 26 नुकाती एजेंडा मौजूद है? जी बहुत शुक्रिया जी। सबसे पहले तो मैं डिबेट का आगाज करूंगी। गिलगित बल्तिस्तान में क्योंकि सियासी गहमा गहमी वहाँ है, तो मैं वहां से आगाज करूंगी। पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगी कि मेरे प्लीज साउंड आप क्लियर कर लें जी। कि बहुत ही में एको आ रहा है और मैं अपनी बात क्लियरली नहीं कर पा रही। तो जी मैम कर रहे हैं, पहले क्लियर कर लें और उसके बाद जी मैम प्लीज गो अहेड। आपकी आवाज हमें और व्यूअर्स को क्लियर आ रही है, आप प्लीज बात कीजिएगा। ऑन एयर बिल्कुल सही जा रही है, फर्स्ट क्लास जा रही है, प्लीज गो अहेड। ओके, आवाज एयर पे तो सही जा रही होगी, लेकिन मेरे इर्द गिर्द पूरा केओस है, मुझे अपनी आवाज खुद आ रही है। काइंडली पहले इसको टेक्निकली क्लियर करें, फिर मैं अपनी बात कर सकूं। जी प्लीज प्रोड्यूसर साहब आप इसको जरा कीजिएगा। डॉक्टर साहबा को एको अपनी आ रही है और ज़ाहिर बात उससे थोड़ी सी दिक्कत पैदा होती है। आप कुछ बेहतर है मैम? हाँ अब बेहतर है, ठीक है। तो पहले मैं जीबी के हवाले से बात करूंगी कि वहाँ एक वफाकी वजीर पहले और अब दूसरा वफाकी वजीर आलूदगी फैला रहे हैं अपनी गंदी जबान से, अपनी गंदी जहनियत से। जो अल्फाज उन्होंने इलेक्शन कैंपेन में
اپنے جو سیاسی حریف ہیں بالخصوص چیئرمین بلاول بھٹو زرداری اور پھر خواتین کے خلاف انہوں نے الفاظ کسے ہیں، وہ کسی بھی قاعدے، کسی بھی کوڈ آف کانڈکٹ اور اخلاقیات سے باہر ہیں. تو میں پہلے تو اس کی مذمت کروں گی، اور میں چاہوں گی کہ چیف الیکشن کمشنر جو ہے اس کا نوٹس لے اس قسم کی زبان کا. یہ بالکل الیکشن کے کوڈ آف کانڈکٹ کے خلاف ہے، اور ان دونوں وزراء کے خلاف بالخصوص جو پہلے والے وزیر ہیں گنڈا پور صاحب، ان کے خلاف ایکشن لیا جائے. جہاں تک پی ڈی ایم کا سوال ہے کہ پی ڈی ایم کا جو چارٹر ہے، دیکھیں یہ جو 26 نکات ہیں، میں سمجھتی ہوں کہ پاکستان کا کوئی بھی شہری ان 26 نکات سے اختلاف نہیں کرتا. اور اب ان 26 نکات کے اوپر ہمارا اس پہ اگریمنٹ تھا ایکشن پلان پر کہ گوئنگ فارورڈ ہم ایک نیا چارٹر دیں گے. ایسا نہیں ہوگا کہ ایک برانڈ نیو کوئی نئی نایاب چیز ہوگی. اس کی بنیاد، اس کی جڑیں جو ہے وہ چارٹر آف ڈیموکریسی میں ہے، اور اس کی جڑیں وہ سارا سیاسی جدوجہد ہے جو پیپلز پارٹی کی قیادت نے کی ہے، اس کے ساتھ ساتھ باقی اور جماعتوں نے بھی کی ہے. کئیوں نے قربانیاں دی ہیں، کارکنوں نے قربانیاں دی ہیں، جس مقصد کے لیے کہ پاکستان میں ہم ایسا نظام دیں جہاں پر سویلین بالادستی ہو، جہاں ایسے ادارے جو ہیں اپنے اپنے حدود میں کام کریں، اور ہر ادارے کو پتا ہو کہ اس کی لمٹ کیا ہو. یہ نہ ہو کہ فار انسٹنس جوڈیشری ہے تو جوڈیشل ایکٹیویزم اتنی حد تک آپ تجاوز کر جائیں کہ آپ ایگزیکٹو کے دائرے میں آپ آ جائیں. اسی طریقے سے ملٹری رول جو ہے پالیٹکس میں، اسٹیبلشمنٹ کا رول محدود ہو ٹو اٹس اون مینڈیٹ. اس کا مینڈیٹ کیا ہے، کتنا ہے، اور اسی طریقے سے بیوروکریسی کا کیا رول ہونا چاہیے، اور آئین کی بالادستی جو ہے اس کو یقینی بنانا ہے. یہی ہمارے مقاصد ہے. کوئی لمبا چوڑا نیا فلسفہ نہیں ہے. اس کو ری شیپ کرنا ہے، اس کی ٹنکرنگ کرنی ہے، اور یہ میں سمجھتی ہوں کہ بہت مضبوط ایجنڈا ہوگا، اور اسی کو لے کے ہم آگے چلیں گے. اس پہ ذرا آگے آ کے آپ سے میں پوچھوں گا کہ آپ نے کہا کہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے رول کے حوالے سے آپ نے بات کی کیونکہ بلاول صاحب کا انٹرویو بھی آیا تھا، لیکن میں آگے آپ سے پوچھتا ہوں. ذرا ہمایوں اختر خان صاحب کو روپن کرتے ہیں. ہمایوں صاحب آپ کیا کہیں گے جو میم نے الیکشن مہم کے دوران جو الفاظ کا چناؤ اور سخت قسم کے لفظی حملے ہو رہے ہیں، دوسری طرف سے بھی ہو رہے ہیں، مریم نواز صاحبہ بھی کافی سخت زبان استعمال کر رہی ہیں اور پیپلز پارٹی کی طرف سے ہوتی ہے، لیکن میم نے کنڈیم کیا. آپ کیا کہیں گے ہمایوں اختر خان صاحب؟ آپ نے بڑی الیکشن کیمپین چلائی ہیں، آپ بھی ہلکے کی سیاست کرتے ہیں، اور وہ کہہ رہی ہیں جو نیا میثاق بننے جا رہا ہے وہ بہت سے معاملات کے لیے ایک اتفاق کی رائے اور ایک لائعمل پیش کرے گا. آپ کی اس حوالے سے کیا رائے ہے؟ اور آپ تو کہہ رہے ہیں کہ یہ جو نیا میثاق ہے یہ غالباً ان کی اب آفٹر تھاٹ اور اختلافات کی نتیجے میں اب ان کو بنانا پڑ رہا ہے، کیونکہ کل کی پریس کانفرنس میں مولانا فضل الرحمان صاحب کافی جھنجھلاٹ کا شکار نظر آئے. ہمایوں اختر خان صاحب دیکھیے، جو کانسٹیٹیوئنسیز میں الیکشن جب ہوتا ہے اور ہیٹ آف دی الیکشن میں، کہ میں اس چیز کے خلاف ہوں اس طرح کی زبان استعمال. کینڈیڈیٹس آپس میں اس طرح کی زبان استعمال کبھی کبھی کر لیتے ہیں، میں نے تو کبھی نہیں کی، لیکن سینئر لیڈرشپ کے لیے کم از کم جہاں تک میرا تعلق ہے میں تو اس طرح کی چیز سے گریز کروں گا اور اس کو کبھی کنڈون نہیں کروں گا. سیاست میں شائستگی کے ساتھ بھی کی جا سکتی ہے اور وہی بہتر طریقہ ہوتا ہے. دوسری یہ بات ہے جی کہ دیکھیے اس وقت ہمارا ملک جس دورائے پہ کھڑا ہے، اگر 26 نکات کے بعد پی ڈی ایم کو دوبارہ ضرورت پڑی ہے میثاق بنانے کی، تو میری خواہش ہوگی کہ وہ اس میثاق میں جو اس ملک کے مسائل درپیش ہیں اس میں نیشنل لیول پہ حل پیش کریں. کیونکہ 26 نکات میں باقی تو ہمیں ہر کچھ نظر آ گیا، لیکن ملک کے کیا مسئلے ہیں اور میں اپوزیشن کی یہ جو پارٹیز ہیں ان کے بارے میں کیا حل ہے، اس میں کسی قسم کی کوئی ہمیں چیز دکھائی نہیں دی. باقی یہ ضرور سوچئے کہ یہ زیادہ تر جو بڑی پارٹی، میں آپ سے یہ ضرور کہوں کہ ان کو بہت مرتبہ اقتدار، فار ایگزامپل دونوں پیپل پارٹی اور پی ایم ایل این 4 مرتبہ وفاق میں حکومت کر چکی ہیں. سندھ میں پیپل پارٹی 6 مرتبہ حکومت کر چکی ہے.
PMLN पंजाब में 5 मरतबा हुकूमत कर चुकी है। या तो ये होना कि ये लोग पहली दफा इक़्तिदार में आने की कोशिश कर रहे हो। अभी हमें चले मिसाक में ये भी बता दीजिए कि ये इतने जो आपको साल साल से मौके मिल रहे हैं और आपने मुल्क की क्या खिदमात की हैं। आपने पाकिस्तान को मलेशिया बना दिया है, क्या को चीन बना दिया है, या इसमें गुर्बत खत्म हो गई है, या पाकिस्तान के जो मसाइल हैं उन्होंने अंदरूनी बैरूनी इदारों को मजबूत किया है। वो तो हम देख रहे हैं कि इदारे तो खराब से खराब तर होते जा रहे हैं, ब्यूरोक्रेटिक इदारे। मुल्क में लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन ठीक नहीं है। तो वो कौन सी चीज है जिसकी बुनियाद पे ये पार्टियां आवाम को कह रही हैं कि जी आप हमारी तरफ मतवज्जो हो। एक नई पार्टी जो वफाक में पहली दफा आई है, हालांकि जो इकॉनमी मिली और उसके बाद जो कोरोना वायरस आया, बहुत ही चैलेंजिंग हालात, दुनिया में बहुत चैलेंजिंग हालात, उसमें एक टर्म को पूरी होने देना चाहिए। आई थिंक मिसाक में जो मिसाक जमहूरियत था उसमें ये एस्पेक्ट था कि दोनों पार्टियां एक दूसरे को, पीपल पार्टी और PMLN अपनी टर्म पूरे करने देंगी। तो ये अभी आपकी क्या सोच है? नैरेटिव जो अभी हम सुनते हैं, ये नैरेटिव तो जी 88 के बाद जितने इलेक्शन हुए उसमें यही नैरेटिव है कि हुकूमत इलीगल है, नाजायज तरीके से बरसर इक़्तिदार आई और हम वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस कर देंगे, और नेशनल गवर्नमेंट्स की बात होती है और -1 फॉर्मूले की बात होती है। ये कोई नई चीज नहीं है, ये हमेशा यही नैरेटिव है और यही इंसिनुएट किया जाता है कि कोई हुकूमतों को इक़्तिदार में ले आया है। कोई इसमें नई चीज नहीं और हमें किसी किस्म की कोई परेशानी नहीं है। तो मिसाक में मेरी तो रिक्वेस्ट होगी कि ये जो पार्टीज हैं ये इन एस्पेक्ट्स को भी देखें कि मुल्क की हालत को कैसे बेहतर बनाया जाए। जी डॉक्टर साहब, मैं आपसे जानना चाहूंगा, इसका जरूर जवाब दीजिएगा जो हुमायूं अख्तर खान साहब ने उठाया। पहले आवाज ठीक कर दे, बहुत खराब है आवाज। जी जी, हम पूरी कोशिश कर रहे हैं। मैं सवाल भी फ्रेम कर लेता हूँ। वी आर ट्राइंग आवर लेवल बेस्ट। एक्चुअली लाइव शो है, इस पे करेक्टिव मेजर्स तो ले रहे हैं। तो मुझे हुमायूं अख्तर साहब की एक भी बात क्लियरली सही समझ में नहीं आई क्योंकि एको इतना था। जी हुमायूं साहब को मैं थोड़ा सा सम अप कर देता हूँ। वो कहते हैं इस मिसाक में, आप ये मिसाक की जमहूरियत का हवाला दे रहे थे कि उसमें तो तय था कि जो जमहूरी हुकूमतें आएँ वो अपनी टर्म्स पूरी करेंगी, और टर्म्स पूरी भी की, आप लोगों ने भी की, नून लीग ने भी की। साथ में उन्होंने कहा कि ये नैरेटिव हमेशा से आया है कि इलेक्शन में धांधली हुई है मुबैना तौर पर और हुकूमत को चले जाना चाहिए घर भेजने के लिए। 90s की दिहाई में उन्होंने कहा हमने देखा। तो इस मिसाक में जो अवामी मसाइल और इस वक्त जो मुल्क को जो चैलेंजेस दरपेश हैं उसका हल भी सजेस्ट कर दीजिएगा। मैं आपसे जरूर सवाल करना चाहूंगा, आपने सुना भी होगा और आपको ये सवाल बहुत दफा हुआ भी होगा, लेकिन मैं PTV के व्यूअर्स के लिए, ये जो बहुत से एनालिस्ट कह रहे हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का अपना एक नजरिया है और वो PDM बिलखसूस नवाज शरीफ साहब का जो फौज मुखालिफ बयानिया है उस पर उनके साथ इत्तेफाक नहीं करती। और बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के इंटरव्यू में भी उन्होंने कहा कि ही वाज शॉक्ड जब नाम लिए गए। क्या पीपल्स पार्टी और नून लीग, जो कि जाहिर बात है आप लोगों का एक दूसरे के आप हरीफ रहे हैं, PDM में इकट्ठे चल सकते हैं इस बयानिए के साथ, इस माइंडसेट के साथ? डॉक्टर नफीसा शाह साहब जी, मैं समझती हूँ कि हम जो कमिटमेंट है हमारी, वो PDM का जो बुनियादी डॉक्यूमेंट है 26 नुकात वाला, जो सिस्टम्स की बात करता है, जो इस मुल्क में सियासी इस्तेकाम, फ्री एंड फेयर इलेक्शन की बात करता है, जो सिलेक्टेड की जो नाकाम पॉलिसीज हैं उसके खिलाफ एक आवाज है। तो इन सब नुकात पर तो हम बिल्कुल मुत्तफिक हैं। अगर तरीकेकार फर्क है तो सिर्फ आपकी प्रेजेंटेशन में फर्क है कि अगर मियां साहब नाम लेके बात कर रहे हैं, हम वही बात कर रहे हैं, लेकिन हम जेनेरिक टर्म्स में बात कर रहे हैं कि सिस्टम की खराबी है, आइन की बालादस्ती चाहते हैं। और अभी हुमायूं अख्तर साहब ने कहा कि चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी की नफी कर रहे हैं ये PDM बनाकर। तो वही मकसद है हमारा जो चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी का था। उस वक्त उस मुल्क में कंट्रोल डेमोक्रेसी थी, इस वक्त एक सिलेक्टेड डेमोक्रेसी है। बात होती है इस अंदाज से न तीसर है न बटेर है, ये नहीं चलेगा, ये मॉरल सिस्टम नहीं चलेगा, नहीं चल रहा है। इनसे प्राइसेस, बेसिक कमोडिटीज की प्राइसेस नहीं संभली जा रही, इनसे वीट
جو ہے گندم، جو ہماری بنیادی کموڈٹی ہے، جو زراعت جو ہے اس کی فاؤنڈیشن ہے، وہ اس کی پرائسز ان سے نہیں سنبھل رہی، چینی کی پرائسز ان سے نہیں سنبھل رہی، پیٹرول کی پرائسز ان سے نہیں سنبھل رہی، اور مہنگائی ان سے نہیں سنبھل رہی. تو یہ حکومت جو ہے وہ ناکام ہے، بنیادیں ہی ناکام ہے. اور اگر ان کی اپنی کوئی ایجنسی نہیں ہے، یہ ادھر ادھر سے اپنے کوئی اسپیشل اسسٹنٹ کدھر سے اٹھا لاتے ہیں، کوئی کدھر سے اٹھا لاتے ہیں، تو اس لیے یہ حکومت کی بنیادیں کمزور ہیں اور یہ ملک کی بنیادیں اور جڑیں کمزور کر رہی ہیں. اس لیے پی ڈی ایم ایک کامیاب جو ہے اتحاد ہے، اور ہم اپنے ایجنڈا پر قائم ہیں. اور انشاءاللہ اس ایجنڈا کو، جب چیئرمین بلاول بھٹو زرداری سینٹر تھا اس سارے اے پی سی کا، جس کے نتیجے میں پی ڈی ایم قیام پایا، تو ہم کیسے اس سے مکر سکتے ہیں؟ یہ بھولوں کی جو بھی عناصر ہیں، بالخصوص یہ سلیکٹڈ جن کی اگر ہے، ان کی بھول ہے کہ ہم پی ڈی ایم جو ہے اس کا ایجنڈا یا ہم ان کا بیان. ہمایوں اختر خان صاحب، یہ نفیسہ شاہ صاحب ہے آپ کے لوگوں کی بھول ہے، جبکہ آپ دیکھتے ہیں شیخ رشید صاحب جو وزیر اطلاعات ہے شبلی فراز صاحب، وہ کہتے ہیں کہ جو نواز شریف صاحب کا بیانی ہے اس پہ عدم اعتماد کر دیا پیپلز پارٹی نے. اس کا جواب دیجئے گا. اور آپ کہتے ہیں آپ کمفرٹیبل پوزیشن میں ہیں. ڈاکٹر نفیسہ شاہ صاحب ہے، بڑی سینئر ممبر ہے پیپلز پارٹی کی، وہ کہتے ہیں ہماری کمٹمنٹ ہے پی ڈی ایم کے ساتھ. دوسرا، پرفارمنس، مہنگائی اسی کو ہیمر کر رہی ہیں کہ آپ لوگ قیمتیں نیچے نہیں لا پا رہے، اور اس کی وجہ ٹیم کو قرار دے رہی ہیں، طرز حکمرانی کو قرار دے رہی ہیں. تو کیا کہیں گے اس حوالے سے ہمایوں اختر خان صاحب؟ دو چیزیں تو بڑا کلیئر ویو کہ اس وقت جو سوچ نواز شریف صاحب اور مریم صاحبہ کی اول، اور کچھ حد تک مولانا فضل انہوں نے بہت اعتراض کیا ہے نواز شریف صاحب کی زبان پہ، اور صادق صاحب نے جو کہا، ہم ان کے انٹرسٹ بھی دیکھیں جی. پیپل پارٹی کے پاس پورا سندھ ہے، پاکستان کا دوسرا بڑا صوبہ ہے، اس میں ان کی حکومت ہے، آگے سینٹ الیکشنز آ رہی ہیں، تو پیپل پارٹی کیوں انٹرسٹڈ ہوگی اس سارے نظام کو ڈسٹرب کرنے؟ الیکشنوں کا کو پتہ ہوتا ہے کہ اگلے الیکشنوں میں کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا، انپریڈکٹیبل چیز ہوتی ہے. تو لاجیکلی ہمیں یہ نظر نہیں آ رہا کہ جو نواز شریف کی سوچ ہے، نواز شریف صاحب کی بھی دیکھیے نا جی. میں مثال دیتا ہوں کہ پاک لین کے فلیٹس کا جب فیصلہ آیا تو وہ اس پہ ججوں کی تنقید کرتے ہیں، اور حدیبیہ کا جب فیصلہ آتا ہے تو وہ بہت اچھا ہوتا ہے. نواز شریف صاحب کا تو جو ادارہ یا لوگ ان کے ساتھ کچھ بھلا کر جائیں وہ فیورٹ ہو جاتے ہیں، جو آئین کے مطابق فیصلے کریں وہ پرسونا نان گریٹا ہو جاتے ہیں. پیپل پارٹی اس سے بہت زیادہ میچورٹی کا ثبوت دے رہی ہے، اور ہمیں بلاول بھٹو صاحب نوجوان لیڈر ہیں، اور آپ یقین کیجئے کہ بات ہو رہی ہے اب کہ وہ بہت زیادہ میچورٹی کا ثبوت دے رہے ہیں بنسبت جو ہم پی ایم ایل این کے کچھ لیڈران. پی ایم ایل این کے تو اپنے بڑے مسائل ہیں، پی ایم ایل این میں تو فل فلیٹ لیڈرشپ ٹسل ہے. آپ کہیں نہ کہیں، دھکا رکھیں. ہمارے صاحب اب ذرا اس مہنگائی کے حوالے سے جواب دیجیے گا جو نفیسہ شاہ صاحب نے اٹھایا معاملہ. بیٹل ہے اور یہ دھڑا بندی ہوئی ہے پی ایم ایل این. سر مہنگائی کے سدباب کا جواب دیجیے گا، کس طرح سدباب کیا جا رہا ہے؟ دیکھیے مختصراً، مہنگائی شروع میں جو آئی ایم ایف کی ریسیپی ہوتی ہے، جس سے میں متفق نہیں ہوں کہ کرنسی کو بڑے میسیولی ڈی ویلیو کیا جائے، اس سے امپورٹ مہنگی ہو جاتی ہیں. بہت سی کھانے پینے کی اشیاء امپورٹ ہو رہی ہوتی ہیں، جیسے ایڈیبل آئل یا دالیں یا اور بہت سی چیزیں. اس کے بعد اس سے مہنگائی آتی ہے. انٹرسٹ ریٹ بڑھنے سے مینوفیکچرنگ تباہ ہو جاتی ہے. مینوفیکچرنگ آپ کو معلوم ہے کہ بہت بڑا سورس ہے ریونیو کی، نوکریوں کا گروتھ کا. تشخیص بتاتے ہیں نا ہمایوں صاحب، اس کا سلوشن لوگ چاہ رہے ہیں نا. یہ جو بہت ضروری چیز ہے وہ یہ ہے کہ سپلائی سائڈ ایشوز جو ایکسٹینڈڈ طریقہ ہوتا ہے بیوروکریسی کا کہ سپلائی پوزیشن بتائی جائے، کراپ پوزیشن بتائی جائے، اس میں ہمیں مسائل پیش آئے ہیں. اس وجہ سے ہم حکومت صحیح فیصلہ نہیں کر سکی، انفارمیشن کی وجہ سے کہ
वीट की क्या पोजीशन है, चीनी की क्या पोजीशन है, क्रॉप की क्या पोजीशन है, उससे महंगाई आई, लेकिन प्राइम मिनिस्टर इमरान ने ज़ाती इंटरेस्ट लेके इस निज़ाम को अब बेहतर किया है। तो जो सप्लाई साइड इश्यूज थे कीमतों के बढ़ने में, वो हमने दूर किए हैं, बेहतरी नजर आएगी आपको। नफीसा शाह साहब तारीफ कर रहे हैं, मोतरफ हैं बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की मैच्योरिटी के हवाले से, उनकी लीडरशिप के हवाले से। हमायूं अख्तर खान साहब, मैं आपसे जानना चाहूँगा, ज़ाहिर बात उनका ये भी कहना है कि पीपल्स पार्टी सिंध में हुक्मरान जमात है और बिलावल साहब तो गिलगित बल्तिस्तान में बड़ी देर से कैंपेनिंग कर रहे हैं। तो उन्होंने कहा आपकी पॉलिटिकल प्रायोरिटीज़ में फिट इन नहीं होता कि नवाज शरीफ साहब और PMLN वो आखिरी हद तक जाना चाह रहे हैं और फजल रहमान साहब। तो आपसे मैं जानना चाहूंगा इसका, क्योंकि ये सवाल अक्सर उठाया जाता है, आपकी मौजूदगी का फायदा उठा के पीपल्स पार्टी क्या इस हवाले से कहेगी कि आप लोग उस हद तक नहीं जाएंगे जिस हद तक PDM की बात जमातें जाना चाहती है, बिलखसूस PMLN, मौलाना साहब या महमूद खान अचकज़ई साहब? देखिए ना, जो हदें PDM सेट करती है, वो पहला स्टेप इस वक्त जो हमारा एक्शन प्लान है उसमें सूबाई कैपिटल्स में मुजाहरे हैं, जलसे हैं। उसके बाद दूसरा मरहला जो है वो हमारा है लॉन्ग मार्च का, और फिर तीसरे मरहले में मुख्तलिफ ऑप्शंस हैं जिसमें नो कॉन्फिडेंस मोशंस हैं पार्लियामेंट के अंदर, और बाहर इस्तीफे भी हमारे हैं पार्लियामेंट के अंदर, और फिर जो भी उसमें स्टेप्स तयन हुए। तो ये हदें हैं और हम हर हद तक जाना चाहते हैं इस नाकाम हुकूमत को घर भेजने के लिए। लेकिन जो फैसले होंगे PDM के प्लेटफॉर्म से होंगे, हर फैसले का वक्त होगा और होता है। इस वक्त हमारे जलसे जुलूस चल रहे हैं, आगे जब लॉन्ग मार्च का टाइम आएगा लॉन्ग मार्च होगी, जब इस्तीफों का टाइम होगा तो इस्तीफे होंगे, लेकिन वन स्टेप एट अ टाइम। हमारे साहब वो कह रहे हैं कि जब टाइम होगा तब फैसला करेंगे, और इस्तीफों की भी बात की है डॉक्टर नफीसा शाह साहबा ने। आप तो कह रहे हैं कि, और आप सही कह रहे हैं, लॉन्ग मार्च जलसे जुलूसों से तो हुकूमतें नहीं गई, माजी का हमने यही देखा है, लेकिन इस्तीफों की बात की है डॉक्टर नफीसा शाह साहबा ने कि जब उसका वक्त होगा देन वी विल डिसाइड। तो मेरे ख्याल में ऑब्वियसली डॉक्टर नफीसा शाह को अपनी पार्टी के मामला ज्यादा बेहतर पता होंगे, लेकिन मैं आपसे गुजारिश करूं कि ये हमारी इस गुफ्तगू के क्लिप जरा संभाल लीजिए, और जब इस्तीफों का वक्त आएगा तो फिर सुना दीजिए आवाम को कि मैं क्या कह रहा था, डॉक्टर नफीसा शाह क्या कह रही थी। मैंने ये नहीं सुना। वो कह रही मैंने नहीं सुना जो आपने। तीन आवाजें आ रही हैं आपकी। थैंक्स टू योर टेक्नोलॉजी, PTV के इतने बुरे हाल कर दिए इन्होंने। ये भी एक चार्जशीट में करूंगी, जो PTV का हशर किया, जो PIA का हशर किया, ये PTV में अब 3 आवाजें आ रही हैं। आप बताएं, हाउ कैन आई आंसर इस क्वेश्चन व्हेन आई कांट हियर हिम? वैसे डॉक्टर साहब आप यू आर स्मार्ट पॉलिटिशियन, ट्रिकी सवाल था तो आपने कहा यू कांट हियर इट, लेकिन बाहर के PTV पे आपने कहा वी विल इंशाल्लाह ट्राई टू इंप्रूव आवर टेक्नोलॉजी। मुझे बताएं तो मैं जवाब दे दूंगी। जी अच्छा ये बताइएगा, ज़ाहिर बात है मैं आपसे जानना चाहूँगा, आपने भी कहा कि आप चाहती हैं कि सियासत में पोलराइजेशन ना हो और एक दूसरे के खिलाफ जो सख्त अल्फाज का चुनाव ना हो। अमेरिका के इलेक्शंस भी हुए और वहाँ पर भी काफ़ी पोलराइजेशन पाई गई, लेकिन अब जो है वो जो बाइडन जो प्रेसिडेंट इलेक्ट है उनकी जानिब से कहा जा रहा है कि सियासी इख्तलाफ होता है लेकिन उसको सियासी दुश्मनी नहीं बदलना चाहिए। तो मैं आपसे भी जानना चाहूँगा, क्योंकि देखें आपने अभी भी सिलेक्ट का कहा और PTI जो है वो सिलेक्ट पे जो है इलेक्ट के बजाय उस पर मोतरज़ होती है। इसी तरह आपने अली अमीन गंडापुर साहब और मुराद सईद साहब के हवाले से कहा, और हमायूं साहब ने कहा कि वो तो ज़ाहिर बात उन्होंने खुद कभी नहीं किया, तो इनडायरेक्टली उनका जवाब यही है कि जब खुद नहीं करे तो उसको एंडोर्स भी नहीं कर सकते। कैसे इस पोलराइजेशन को थोड़ा कम किया जा सकता है और सियासत को इख्तलाफात के साथ कैसे आगे चलाया जा सकता है? ये मेरा सवाल है दोनों मौजूद अपने पैनलिस्ट से। नफीसा साहब पहले देखिए, सिलेक्टेड को आप कैसे कहते हैं कि वो सिलेक्टेड टर्म जो है वो कोई एक्सट्रीम या हार्श टर्म है? परफेक्टली पार्लियामेंट्री टर्म है, और उसके इम्प्लीकेशंस ये हैं कि जो हम कहते हैं कि इनको किसी तरीके से कहीं से ये क्रचेस पर और हेल्प पर ये आए हैं, इसका मकसद ये है। तो इसको आप कैसे कह सकते हैं कि इसमें, और इसको आप कंपेयर करेंगे जो गैर पार्लिमानी गंदी गलीज जबान एक ऐसे शख्स ने जिसका माजी आपके साथ है। अवाम इसको नहीं भूलेंगे कि पुलिस ने जब उनकी गाड़ी में ढूंढा तो वहां से शहद निकला या कुछ और निकला, तो उन्होंने कौन से झूठ बोले और कैसे फरार हुए, उनका अपना बैकग्राउंड कंपैरिजन नहीं है। मैंने आपसे पूछा जी, कंपैरिजन नहीं है। कर रहे हैं कि वो मर्डर
جو ہے ان کے کیسز ان کے اوپر ہے، تو اس قسم کا بیک گراؤنڈ ہے. نہیں وہ تو میں سوال کر لوں گا ہمایوں صاحب سے. میں سلیکٹ کا میرا سوال کا زاویہ یہ تھا. سلیکٹڈ جو ہے سیاسی ٹرم ہے، اس کو ڈیفینڈ کریں یہ لوگ، اور اسی طریقے سے ٹھیک ہے وہ ہمیں کرٹیسائز کریں، لیکن پرسنل باتیں جو ہیں وہ ناقابل قبول اور ناقابل برداشت ہیں اور اخلاقیات سے گری ہوئی ہیں. یہ ہمایوں صاحب جی ہمایوں صاحب یہ کا کمپیریزن ہے، اس پہ بھی میں پروٹیسٹ کرتا ہوں. چلیں آپ نے کہا کمپیریزن، میرا سوال کا زاویہ یہ تھا کہ جیسے آپ نے سلیکٹ کیا، جیسے بلاول صاحب کہہ رہے تھے کہ وہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں نواز شریف صاحب سے کہ ان کے پاس ثبوت ہوں گے جو نواز شریف صاحب نے فوجی قیادت کے نام لیے ہیں. تو سوال یہ بنتا ہے کہ سلیکٹ کے بھی کوئی ثبوت تو آپ کے پاس ہوں گے، وہ بھی آپ کو شیئر کر دینے چاہیے اب تک. لیکن ہمایوں صاحب جو ڈاکٹر رفیسہ شاہ صاحبہ کہہ رہی ہیں، آپ نے بلاول صاحب کی میچورٹی کی تعریف کرتے، لیکن وہ کہہ رہی ہیں کہ اس طرح کی جو زبان استعمال ہوتی ہے یہ صحیح ٹھیک چیز نہیں ہے. ثبوت تو طے ہونے تھے، ان کی کمٹمنٹ تھی کہ یہ ایک پارلیمنٹری کمیٹی بنائیں گے، ٹھیک ہے، وہ ہیئرنگ کرے گی، وہ اپنی رپورٹ دے گی. آج تک اس پارلیمنٹری کمیٹی کو یہ چلا نہیں پائے، نہ چلانا چاہتے. یہ ثبوت ہے. یہ ثبوت ہے کہ یہ فارن فنڈنگ کیس الیکشن کمیشن میں ای سی پی میں چلنے نہیں دیتے. یہ ثبوت ہے. یہ ثبوت ہے کہ یہ بی آر ٹی کے اسٹے آرڈر پر چل رہے ہیں. یہ ثبوت ہے کہ نیب کا انہوں نے ویڈیو لیک کرا کر نیب کو یہ اتنا مجبور کرتے ہیں کہ ون سائیڈڈ اکاؤنٹیبلٹی. یہ سارے ثبوت ہیں کہ سلیکٹڈ نظام ہے. یہ ثبوت ہے کہ ون سائیڈڈ اکاؤنٹیبلٹی ہے. اور کیا ثبوت آپ چاہتے ہیں؟ چلیں یہ ثبوت آپ نے دے دی ہمایوں صاحب، انہوں نے کہا یہ ثبوت ہم نے دے دی، اس لیے آپ لوگوں کو ہم کہتے ہیں. جی پلیز گو ہیڈ، جواب دیجئے گا. میرا ایک سوال ہے. مرحومہ بے نظیر بھٹو صاحبہ 1990 میں جب نواز شریف الیکٹ ہوئے، 1997 میں 98 تھا جب نواز شریف 97 تھا جب نواز شریف الیکٹ ہوئے، تو ان کے بیان یاد ہیں کہ انہوں نے نواز شریف کو سلیکٹڈ کہا تھا ویری کلیئرلی. 2013 کے الیکشن میں آصف علی زرداری صاحب کا بیان یاد ہے ساروں کو. نواز شریف جب پرائم منسٹر بنے تو آصف علی زرداری صاحب نے کہا تھا کہ یہ ریٹرننگ آفیسرز کا الیکشن ہے. یہ بیانیہ جو ہے یہ پاکستان کی سیاست میں پہلی دفعہ نہیں ہے. ہر جو اپوزیشن ہوتی ہے اس کے یہی بیانیہ ہوتا ہے. میں نے آپ کے 2 بڑے لیڈروں کے نام لیے جو آن ریکارڈ ہیں. سر یہ آپ کا نکتہ آگے. I have to close my show. میرا انفارچونیٹلی وقت ختم ہوا جا رہا ہے. ڈاکٹر نفیسہ شاہ صاحب آپ کا، میں اختر خان صاحب کا بہت بہت شکریہ. میرے خیال میں سیاست میں اختلاف رکھے لیکن جو بھی بات کریں اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی اس کو سبسٹینشیٹ کرنا چاہیے یا اس کے ڈیفنس کے لیے آپ کے پاس کوئی نہ کوئی لاجک اور آرگومنٹ ہونا چاہیے. ایک چھوٹا سا وقفہ لیں گے، وقفے کے بعد آئیں گے تو ہم گفتگو کر رہے ہوں گے لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ عبدالقادر بلوچ صاحب سے، نون لیگ کے سابق رہنما، اور ان سے جانیں گے کہ انہوں نے کیوں کر پارٹی چھوڑی. ضرور دیکھیے گا. ایک چھوٹا سا وقفہ. ویلکم بیک ویورز. ہمارے ساتھ موجود ہیں سابق وفاقی وزیر، گورنر بلوچستان رہ چکے ہیں اور مسلم لیگ نواز کے سابق رہنما لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ عبدالقادر بلوچ صاحب. بلوچ صاحب بہت شکریہ کہ آپ نے پروگرام سچ کے ساتھ کے لیے وقت نکالا. بتائیے گا سب سے پہلا سوال جو لوگوں کے اذہان میں ہے کہ آپ نے نون لیگ سے رائے کیوں کر جدا کر لی؟ آپ کا کہنا ہے کہ فوج مخالف بیانیہ نواز شریف کا آپ کے لیے قابل قبول نہیں تھا. سابق وزیراعظم شاہد خاقان عباسی جن کی کابینہ میں بھی آپ نے سرو کیا اور اس سے قبل نواز شریف صاحب کی کابینہ میں سرو کیا، ان کا یہ کہنا ہے کہ اصل معاملہ نواب ثناء اللہ زہری صاحب کو کوئٹہ جلسے میں سٹیج پر بلانے کا تھا اور ان کو نہ بلانا کی وجہ سے آپ ناراض ہو گئے اور آپ نے سرداری نظام کی وجہ سے یہ پارٹی چھوڑ دی کیونکہ ان کے اور اختر مینگل صاحب کے پرانی دشمنی چلی آ رہی ہے. تو بتائیے گا
وجہ کیا بنی؟ کیونکہ رانا ثناء اللہ صاحب کہہ رہے تھے کہ نواز شریف صاحب نے تو گجرانوالہ میں بھی تقریر کی تھی، سینٹرل ورکنگ کمیٹی میں بھی انہوں نے تقریر کی جس میں آپ نے شرکت کی اور آپ نے کوئی ایسا برملا اختلاف کا اظہار نہیں کیا۔ ذرا مہربانی کر کے تفصیل سے سننے کی کوشش کیجیے، میں کوشش کروں گا جتنی اختصار سے اس معاملے کو میں ایکسپلین کر سکوں۔ جہاں تک شاید خاقان عباسی صاحب کا تعلق ہے، شاید خاقان عباسی صاحب از پارشلی کریکٹ۔ انہوں نے مجھے ٹیلی فون کیا آن دی 24 کی صبح میرے خیال میں کوئی 11:30 ایگزیکٹ ٹائم آئی ایم ناٹ ویری شیور اباؤٹ اٹ۔ صبح 24 کو مجھے فون کیا اور مجھے کہا کہ جنرل صاحب آپ نے ثناء اللہ زہری کو اسٹیج پہ نہیں چھوڑنا ہے بیکاز اختر مینگل صاحب ان کی پریزنس کو اچھا نہیں سمجھ رہے ہیں اور یہ گڑبڑ ہو جائے گا، تو بہتر یہ ہے کہ آپ اس کو بتا دیں کہ وہ اسٹیج پہ نہ آئے۔ اس کے اوپر میں نے پروٹیسٹ کیا بڑا سیریس قسم کا، کیونکہ ایک دن پہلے اختر مینگل صاحب کے پارٹی سے اس معاملے کو میں سلجھا چکا تھا۔ اختر حسین لانگو ان کا ایک ایم پی ہے، انہوں نے مجھے 23 کے دن مجھے کہا تھا یہی معاملہ، انہوں نے کہا اسٹیج پہ اگر سردار ثناء اللہ آ جاتا ہے اور اختر مینگل آ جاتا ہے، اختر مینگل نہیں بلکہ سردار ثناء اللہ کے ماموں کا بیٹا ایک گورنمنٹ ملازم تھا، انہوں نے آنا تھا وہاں پر بیٹھنے کے لیے، ان کی پارٹی میں وہ شہید ہو چکے تھے چند دن پہلے، تو ان کے آنے کی وجہ سے ان کی آپس میں دشمنی تھی، اس کے 3 بیٹے مارے گئے تھے، انہوں نے آپس میں بہرحال ان کا قبائلی رنجشی تھی، تو انہوں نے کہا کہ جی اختر مینگل یہ جو ہے نا وہ چاہتے نہیں ہیں کہ گڑبڑ ہو جائے۔ میں نے کہا جی ثناء اللہ تو آ چکے ہیں اور میٹنگ میں آئیں گے۔ پھر اگلی صبح میری بات ہوئی اختر حسین لانگو سے، انہوں نے کہا جی اختر مینگل صاحب نے اس معاملے کو سلجھایا ہے، وہ لڑکا ابھی میٹنگ میں نہیں آئے گا، وہ سردار موسیانی کے ساتھ وہاں پر گھر میں بیٹھے گا۔ تو میں اس معاملے کو اپنے طور پر بطور پریزیڈنٹ مسلم لیگ نون بلوچستان سلجھا چکا تھا، لیکن شاہد خاقان عباسی صاحب نے مجھے بتایا 24 کو کہ جی یہ نہیں آئے گا۔ میں نے کہا جناب اس کو میں نے بلایا ہے، یہ پارٹی کا سابق صدر رہا ہے، وہ بلوچستان کا سابق وزیر اعلیٰ رہا ہے، اس کے خلاف میڈیا میں ایک بات بھی نہیں آئی ہے، نہ پرنٹ میڈیا میں نہ الیکٹرانک میڈیا میں، نہ ایف آئی اے نے اس کے خلاف کوئی کیس بنایا، نہ نیب نے کوئی کیس بنایا، نہ پارٹی لیڈرشپ نے آج تک ایک لفظ مجھے اس کے بارے میں بتایا ہے۔ تو میں وہ دبئی میں بیٹھا ہوا تھا، زیر علاج تھا، یہی کہتے ہیں کہ 2-2.5 سال سے غیر فعال تھے، اور اس کو میں نے نہیں غیر فعال، میں آؤں گا اس بات کے اوپر، تھوڑا سا آپ سن لیجئے گا۔ میں نے کہا جی میں نے اس کو بلایا، وہ آیا، کیونکہ جنرلی یہاں پر اس کی انفلوئنس ہے، گیدرنگ بھی کافی وہ اکٹھا کر سکتا تھا میٹنگ کے لیے، اس کے لیے بھی میں نے اس کو ریکویسٹ کیا، اور جنرلی لاجسٹک سپورٹ ہمیں نواب ثناء اللہ کے ذریعے سے ملتا رہا ہے، جتنے بھی میٹنگ شیٹنگ کے ارینجمنٹ خرچہ ورچہ وہ برداشت کرتا رہا ہے پاسٹ میں بھی۔ اچھا، تو میں نے کہا جناب یہ ایک بہت غلط میسج چلا جائے گا، ایک منٹ سن لیجئے شاہجیت، میں نے کہا غلط میسج چلا جائے گا، یہ ٹرائبل چیف ہے، وہ بھی ایک ٹرائبل آدمی ہے، میسج چلا جائے گا کہ یہ سینئر ہے اس سے، نواب ثناء اللہ زہری اختر مینگل سے، یہ ہیرارکی میں جو ٹرائبل ہیرارکی ہے وہ 4تھی پوزیشن پہ آ جاتا ہے۔ میں نے کہا وہاں میسج چلا جائے گا کہ جی اختر مینگل نے اس کو کک آؤٹ کیا اور جلسے میں شرکت نہیں کرنے دی، یہ بڑی بے عزتی والی بات ہوگی، اس کی مجھ سے دشمنی ہو جائے گی، وہ مجھے کہے گا کہ جی آپ نے مجھے بلایا کیوں؟ اس لیے بلایا مجھے بے عزت کرنے کے لیے کہ دروازے سے واپس کر دو۔ خیر یہ کارروائی ہماری ساری رات چلتی رہی، 24-25 کی رات کو وہاں پر مصدق ملک تھے اور اپنا طلال چودھری صاحب تھے، محمد زبیر تھے، یہ طلال چودھری صاحب تھے، محمد زبیر تھے، یہ سارے بیٹھے ہوئے تھے، اور مریم اورنگزیب بھی پیغامات مریم نواز کی طرف لے جاتے لے آ رہے تھے، وہ مجھے کنونس کرنے کی کوشش کر رہے تھے، اور اس معاملے پر میں نے کہا تھا جی اگر وہ نہیں بیٹھے گا تو میں بھی نہیں بیٹھوں گا، اور میں نے یہاں تک کہا تھا کہ مجھے شاید پارٹی بھی چھوڑنا پڑے، لیکن آپ نے وہی فیصلہ کر لیا تھا، اور اس کے بعد نیکسٹ ڈے ایک معاملہ ہوا۔ یار نہیں نا آپ سننے کی کوشش کریں نا، آپ مہربانی کریں، مجھے بلاتے ہو تو میری بات سنو، نہیں تو پھر میں اٹھ جاؤں گا۔ نہیں پلیز گو ہیڈ، آپ میری بات سنیں نا۔ یہ ایک ایسی بات تھی جو کہ سلجھایا جا سکتا تھا، میں نے پریشر ڈالا، اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن وہ ثناء اللہ سے بات کر کے معذرت کر کے اس معاملے کو سلجھایا جا سکتا تھا، بات چیت کی جا سکتی تھی، irreversible نہیں تھا۔ irreversibility اس وقت آئی جب میاں نواز شریف صاحب کی تقریر آئی، میں اس میں جلسے میں موجود نہیں تھا،
جب میں نے ان کو سیاف کیا، میں بلکہ ان کو مریم نواز کو میں نے ایئرپورٹ پہ خود ڈرائیو کر کے سیاف کیا، وہاں پر سب کچھ کیا، میں جلسے میں شرکت نہیں کی لیکن آخر تک میں ان کے ساتھ تھا۔ اگر ایسی کوئی بات ہوتی تو میں ان کو سیاف نہیں کرتا، میں 24 کو ہی بائیکاٹ کر لیتا، وہیں سے ہی میں آ جاتا، پھر بعد میں نے تمام جو پروٹوکول سے پورے کیے۔ لیکن جس وقت مجھے پتہ چلا بعد میں جب میں نے تقریر دیکھی تو اس تقریر میں انہوں نے جو بات کی، جو موسٹ آبجیکشنیبل بات تھی، وہ یہ تھا کہ آرمی کے رینک اینڈ فائل سے اپیل کر لینا کہ وہ کوئی بھی احکام انہیں ملے، کوئی بھی حکم انہیں ملے تو وہ یہ دیکھیں کہ کانسٹیٹیوشنل ہے کہ نہیں ہے۔ اگر کانسٹیٹیوشنل نہیں ہے تو ایسے احکام کو اس کی جو ہے نا اوبیڈینس نہ کریں، اس کے اوپر عمل نہ کریں۔ This was something which was very serious. As a soldier, I could not take it. And being part of the army, میرے لیے پھر بہت مشکل ہوتا کہ میں آرمی رینک اینڈ فائل کے ساتھ گھومتا اور وہاں پر میں تالیاں بجاتا جہاں پر میرے پارٹی چیف نے کال اپان کیا سولجرز کے اوپر فار ریبیلین۔ یہ ایک بات تھی، اور یہ بات کو بھی پی ڈی ایم میں بھی یہی بات چلی گئی ہے، پولیٹیکل پارٹیز میں اس بات کے اوپر یہ یہاں پر یہ معاملہ جو ہے نا سردار ثناء اللہ والا معاملہ۔ سردار ثناء اللہ اب بھی ایک منٹ، سردار ثناء اللہ اب بھی پارٹی کا ممبر ہے۔ He has not resigned from Muslim League Noon. اچھا، He has resigned from Central Executive Committee کی میٹنگ سے۔ وہ شاہد خاقان اپنی جگہ پہ اگر وہ یہ سمجھتے ہیں، اس کو میں نے بتایا تھا بالکل۔ رانا ثناء اللہ والی بات جہاں تک تعلق ہے، رانا ثناء اللہ تو 1 مہینہ پہلے کی بات کر رہے ہیں جب سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کی میٹنگ میں بیٹھے ہوئے تھے، وہاں پر تو اس قسم کی کوئی بات چیت نہیں تھی۔ یہاں پر یہ بات نہیں تھی کہ ہر چیز کے لیے جو ہے نا باجوہ رسپانسیبل ہے یا فیض رسپال ہے یا فلانا رسپانسیبل ہے۔ اب سر میں سوال کی اجازت دیجیے گا، اب قادر صاحب سوال کی اجازت دیجیے گا۔ جی آپ کا موقف آ گیا، پورے آپ نے تفصیل سے بتایا، آپ سوال کا جواب دیجیے گا۔ میں آپ سے اس لیے جاننا چاہوں گا کہ نواز شریف صاحب جو ہیں وہ تو تواتر سے اس طرح کی گفتگو کر رہے تھے، مجھے کیوں نکالا کی کیمپین، پھر جوڈیشری کے خلاف بات، پھر خلائی مخلوق جو ہے اس کا لفظ انہوں نے استعمال کیا، پھر گجرانوالہ میں انہوں نے نام بھی لیے اور تقریر میں فوجی قیادت کے نام لے کر انہوں نے سوالات پوچھے تھے، سینٹرل ورکنگ کمیٹی میں انہوں نے یہ خطابات کیے۔ تو میں آپ سے جاننا چاہوں گا کہ آپ کہتے ہیں وہ کوئٹہ کے جلسے میں جس پہ آپ نے شرکت نہیں کی، اس تقریر کی وجہ سے آپ نے اپنا ذہن بنا لیا کہ آپ نہیں رہ سکتے، لیکن نواز شریف صاحب کا ایک ذہن اور ایک رائے تو یہ چلی آ رہی تھی نا، you would agree with it؟ بالکل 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 آپ صحیح کہہ رہے ہیں، بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں، اور نہ مجھے کوئی شک تھا، نہ میں اتنا ان انٹیلیجنٹ ہوں کہ باتوں کو انٹرپریٹ نہ کر سکوں۔ آل تھرو ان کی ریفرنس آرمی کی طرف تھا، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ لیکن ان دا مین ٹائم یہ تمام باتیں کرنے کے باوجود 7 مہینے پہلے اسی آرمی چیف کی ایکسٹینشن کے معاملے میں ہماری پارٹی واحد پارٹی تھی جنہوں نے انکنڈیشنل سپورٹ کی ایکسٹینشن کی بات کی۔ جی یہ ہماری پارٹی میں ویو پوائنٹ کی بات کر رہا ہوں، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ آل تھرو یہ باتیں کرتے رہے ہیں یہ، لیکن یہ سپورٹ 7 مہینے پہلے کی بات ہے، جنوری میں یہ معاملہ آیا تھا اسمبلی میں، اور ہماری پارٹی نے سب سے زیادہ سپورٹ پیش کی۔ تو یہ معاملہ اس کو یہاں پر چھوڑ دیجئے، جو بات تھی ایون آل پارٹیز کانفرنس میں اس معاملے کے اوپر تفصیلاً بات چیت کی گئی، اور وہاں پر یہ کہا گیا کہ فوج کا ڈائریکٹ نام نہ لیا جائے، اسٹیبلشمنٹ کا نام لیا جائے۔ اسٹیبلشمنٹ کی ڈیفینیشن وہاں پر اور اس کو انٹرپریٹیشن اس طرح سے کی گئی کہ اس میں فوج بھی ہے، اس میں سول انتظامیہ بھی ہے، ہائر جو سینئر آفیسرز ہیں، فارن سروس کے آفیسرز ہیں وغیرہ وغیرہ۔ تو اس کو اتنا یعنی سیریسلی آرمی اپنی طرف نہیں لے گا، اگر لے گا تو اس کی یہ ایکسپلینیشن دی جائے گی۔ یہ وہاں پر باقاعدہ فیصلہ ہوا تھا APC میں کہ اسٹیبلشمنٹ کا لفظ استعمال ہوگا۔ جی وہ بلاول صاحب نے بھی کہا۔ یہ کہہ دینا کہ جی میں بالکل سنیں نا جی، میرے لیے یہ کہہ دینا کہ جی میں بالکل نہ سمجھتا، اور اس دن میرے سمجھ آئی نہیں، میں سمجھ رہا تھا، وہ اشارے کر رہے تھے سب کچھ اپنی تقریروں میں، لیکن میں نے آپ کو جنوری والی بات بھی بتا دی کہ کبھی تو کہتے تھے کہ یہ ہو گیا، کبھی پھر سپورٹ کر دیا فلی۔ اب سپورٹ والی بات تھی یہ جب انہوں نے یہ بات کی کہ ڈائریکٹلی انہوں نے اپیل کی، یہ ایک مسئلہ تھا جہاں پر اپیل کرے اور پھر اس اپیل کا میں حصہ بنوں اور میری اپنی یونٹ کے لوگ بھی حصہ بنے، وہ ایک مشکل بات تھی۔ یہ آپ نے کہا وہ مشکل بات تھی۔ جنرل قادر صاحب مجھے بتائے گا، آپ نے پی ایم ایل کے ساتھ، جی آپ نے پی ایم ایل کے ساتھ 10 سال گزارے، ظاہر بات ہے آپ پہلے بلوچ ہیں جو لیفٹیننٹ جنرل بنے، آپ گورنر بلوچستان رہ چکے ہیں، ہائی پوسٹ پہ آرمی میں رہ چکے ہیں، ڈی جی رینجر سندھ رہ چکے ہیں، آپ سے ہماری ایک اچھی گفت و شنید رہی، سابقہ دور میں بھی آپ نے بڑا سٹونچلی ڈیفینڈ کرتے تھے پی ٹی آئی کے خلاف پی ایم ایل این کو۔ میں آپ سے جاننا چاہوں گا 10 سال کی رفاقت آپ نے بلوچستان میں کھڑا کیا اس جماعت کو،
जमात छोड़ने के वक्त जब आपने कहा कि वो एक लास्ट पॉइंट था जिस पे आपने कहा आप नहीं रह सकते, PMLN की टॉप लीडरशिप की जानिब से, नवाज शरीफ साहब की जानिब से, मरियम नवाज साहब की जानिब से आपसे किसी किस्म को कोई राब्ता हुआ कि आपको ना जाने दिया जाए? ये एक बात अनवर भाई मैं आपसे पूछना चाहूँगा, बल्कि आपके थ्रू ये सवाल, मेरी पार्टी को 10 साल में अगर एक शिकायत भी अगर वो उठा के मुझे बता दे मुझसे थी, ऑल थ्रू पूरी लॉयल्टी के साथ इस पार्टी को मैंने सर्व किया, इसमें कोई शक नहीं है। बल्कि मुसद्दिक मलिक और जुबैर भाई इस बात के गवाह हैं कि उस रात को जब हमारी डिस्कशन थी तो मैंने उनको कहा, मैंने कहा यार तुम लोग मेरे लिए इतने मसले पैदा कर रहे हो, खुदा के लिए ये सोचो मैं इतना बेवकूफ़ नहीं हूँ। मैं समझता हूँ कि हमारी पार्टी इंशाल्लाह पावर में आ जाएगी। मुझे ये ख्याल नहीं था कि बाद में नाम लिए जाएंगे और ये क्या जाएगा और फलाना। मैंने कहा मेरी फसल तैयार है, तो ठंडी दल से तुम लोगों ने हमला कराया और मुझे निकाल रहे हो, बाहर कर रहे हो। आप मेहरबानी करें ये बात ज़रा मियाँ नवाज शरीफ साहब तक पहुँचाएँ, मरियम बीबी को कह दें वो ज़रा थोड़ा सा रिकन्सीडर कर लें अपने इस फैसले को। मेरे लिए बड़े मुश्किलात तुम लोगों ने पैदा किए। मुसद्दिक मलिक से ये बात पूछा जाए और उससे ज़ुबैर से भी ये बात पूछा जाए। ज़ुबैर ने बिल्कुल, ज़ुबैर की बात ये थी कि अगर वो उस वक्त अगर नवाब सनाउल्लाह वाली बात थी, ज़ुबैर इस बात को मानेगा अगर वो ईमानदारी अगर करना चाहता है इंटेग्रिटी से। उसने कहा जी मैं एक मामूली आदमी हूँ, अगर मेरे साथ ये ट्रीटमेंट होता तो मैं भी पार्टी छोड़ देता। ये ज़ुबैर की बात थी, साबिक गवर्नर की। जी जी। तो मकसद है मुझे किसी ने कांटेक्ट किसी आदमी ने मुझे नहीं किया। अगर कांटेक्ट की बात थी तो उस रात की 24-25 की रात की थी। मैं वहाँ पर बैठा हुआ था, मैं उनको अटेंड कर रहा था होटल में, और वहाँ पर मैं एक कमरे में बैठा हुआ था। वहाँ पर मुसद्दिक मलिक ने मुझे कहा कि जनरल साहब आप कहाँ हैं? मैंने कहा मैं फ़लान जगह में हूँ। तो उसने कहा मैंने ज़रूरी बात करनी है। मैंने कहा मैं आपके कमरे आता हूँ। तो उनके कमरे में चला गया और 3 बजे तक फिर अब उनके साथ बैठे रहे और बातचीत करते रहे, लेकिन नतीजा उसका कुछ नहीं निकला। आइंदा का सियासी लाएबल जनरल कादिर बलोच साहब, एक भी आदमी जी, और जो कुछ कह रहे हैं, जो कुछ कह रहे हैं गलत कह रहे हैं। अच्छा ये बताइए आइंदा का सियासी लाएबल अब आपका क्या होगा? खबरें गर्दिश कर रही है कि आपने कहा कि बिलवास्ता तौर पे पीपल्स पार्टी की टॉप लीडरशिप ने आपसे राब्ता किया। ज़ाहिर है आप सियासतदान हैं, आपने इलेक्शन लड़ा, इलेक्शन जीते, सियासत करेंगे आप, तो सियासी लाएमल अब आपका क्या होगा? क्योंकि पीपल्स पार्टी और नून लीग तो इस वक्त PDM का हिस्सा हैं, तो आपके पास क्या चॉइस है फिर? देखिए जी, इस वक्त मेरे लिए जो रिक्वायरमेंट है, अगर मैं सियासत करना चाहता हूँ तो मैं मुल्की लेवल की सियासत करना चाहता हूँ, सूबाई लेवल की सियासत में नहीं करना चाहता। मुल्की लेवल की पॉलिटिकल पार्टीज बुनियादी तौर पर 3 हैं। PTI है, मुस्लिम लीग नून है, पीपल्स पार्टी है, और 3 नहीं बल्कि 4, जमीयत को अभी आप उसमें शामिल कर लीजिए। अच्छा। उनकी थोड़ी बहुत प्रेजेंस है, जनरली वो 2 सूबे तक कन्फाइन रहते हैं, चलें 4 ले लेते हैं। तो जहाँ तक PTI का ताल्लुक है, मैं आपके सामने ऑल थ्रू आर्गू करता रहा हूँ कि वो बुरी तरह से पिट गए हैं। एक टीम वो नहीं बना सके, डिलीवर नहीं कर सके वो विजन वो, और मुल्क जिस मुसीबत में इस वक्त उनकी वजह से पड़ा हुआ है, जो महंगाई, बेरोज़गारी और हज़ार प्रॉब्लम डेली जिसके ऊपर डिस्कशन होती है, तफसीलात में जाने की ज़रूरत नहीं है, वो तो वहीं रह गया। मुस्लिम लीग नून को मैंने छोड़ दिया। तो इस बात को देखते हुए पीपल्स पार्टी ने मुझे अप्रोच किया, हमें अप्रोच किया, मुझे और नवाब सनाउल्लाह ज़हरी को। और सनाउल्लाह ज़हरी साहब कह रहे हैं कि उनसे जरदारी साहब की बात हुई है। अच्छा। उनके कंडोलेंस के ऊपर, उनकी बेगम की फौतगी हुई थी, तो जरदारी साहब ने उनसे बात की है। मुझे पता नहीं, वो कह रहे थे कि उन्होंने इनवाइट किया। मुझे अप्रोच किया उसके पार्टी के 2 और अरकान ने, और फिर बाद में एक डेलीगेशन उनका आया बलूचिस्तान पीपल्स पार्टी के सदर के नीचे, वो आए मेरे पास लीड करते हुए, और उन्होंने पैगाम मुझे दिया बिलावल भुट्टो साहब का और जरदारी साहब का। तो उसके जवाब में हमने ये कहा कि जी हम कंसीडर करेंगे, देखेंगे क्या करते हैं। साबिक आर्मी चीफ राहिल शरीफ साहब के हवाले से आपका जो कल का बयान है वो मीडिया में बड़ा गर्दिश कर रहा है। कल आपने एक इंटरव्यू में कहा कि 3 मरतबा एक्सटेंशन का उन्होंने नवाज शरीफ उस वक्त के वजीर आजम से कहा। कुछ वजाहत करना चाहेंगे ये इस बात को, या इसको तस्दीक करेंगे इसकी? हाँ नहीं, ये बहुत अच्छा, बड़ी मेहरबानी आपकी, आपने ये सवाल पूछ लिया, बहुत मेहरबानी आपकी। मुझे कल एक्चुअली मोहम्मद मालिक मेरा इंटरव्यू कर रहे थे, और वो एक रीज़न ये दे रहे थे कि मियाँ नवाज शरीफ आपसे इस बात पे खफा हो गए थे कि जब परवेज़ मुशर्रफ साहब, जनरल परवेज़ मुशर्रफ
کو अस्पताल भेजा गया तो आपने अस्पताल भेजने की कार्रवाई को सपोर्ट किया और उसकी मुखालफत नहीं की, और राइल शरीफ साहब को एक्सटेंशन उन्होंने नहीं दी तो आपने इसके ऊपर एहतजाज किया, आप उसको एक्सटेंशन दिलवाना चाहते थे। ये सवाल मुझसे उन्होंने पूछा, तो उसके जवाब में मैंने कहा कि ये टोटली गलत है, दोनों बातें, ना मुझे इसका इल्म था, ना मुझसे पूछा गया और ना कोई नाराज़गी की बात हुई। हाँ, मियां नवाज शरीफ ने मुझसे ये बात की थी कि राइल शरीफ साहब ने उनसे एक्सटेंशन मांगी थी, और साथ में नवाज शरीफ ने ये बात मुझे कहा, बिल्कुल ये कहा, मैं उसको डिनाई नहीं करता हूँ, कि उन्होंने कहा जी जनरल साहब ये एक दफ़ा अगर इनकार किया जाए, दूसरी मरतबा फिर बाद में दोबारा उन्होंने मुझे रिक्वेस्ट किया, वो भाई वॉज प्रेसिंग वेरी हार्ड फॉर इट वगैरह। तो ये बात मेरे अभी मैं महसूस करता हूँ, और मैंने साथ ही ये कहा कि मुझे बहुत मायूसी हुई, क्योंकि मैं लोगों से शर्त लगा रहा था, अगर आपको याद है आपके प्रोग्राम में भी कई मरतबा मैंने कहा कि राइल शरीफ साहब का सवाल ही पैदा नहीं होता है कि वो एक्सटेंशन मांगे, आपके प्रोग्राम में, मेरे ख्याल में बेशुमार प्रोग्राम में। जी बिल्कुल। तो मैं तो उसका बड़ा फ़ैन था और फ़ैन हूँ, इसमें कोई शक नहीं है। और लेकिन ये बात इस सवाल के जवाब में आया, और उन्होंने मुझे कहा कि ये आपकी कोई राइल शरीफ साहब से कोई बात हुई कि नहीं, मैंने कहा मेरी बात नहीं हुई है। तो ये उस तरह से बयान आया, लेकिन बाद में मुझे पता है कि इस बात की वजह से राइल शरीफ की दिलाजारी ज़रूर हुई होगी, क्योंकि वो अचानक के अनजाने में या जैसे बेअक्ली में ये मैंने ये बात चले, ये हमने आपका मौका ले लिया तो जी मकसद है कि ये सवाल के जवाब में सर आपने इसका बता दिया, में मुझे एक्यूज किया गया और उसका जवाब दिया। टुवर्ड्स द एंड कादिर बलोच साहब, टुवर्ड्स द एंड आपसे मैं सवाल करूंगा, इसका इख्तिसार से जवाब दीजिएगा। बताइएगा वैसे आपका, क्योंकि आपका फौजी पस मंजर है और आप एक अमली सियासतदान है, क्या सजेस्ट करेंगे, क्या तरीक़ाकार होना चाहिए कि ये जो शिकायत जमातों से आती है, आपकी साबका जमात से भी आई और पीपल्स पार्टी ने एक पैगाम भी भेजा है, उनका भी ये कहना है कि जो खालिसन जमहूरियत होनी चाहिए, सिविल हुक्मरानी होनी चाहिए, आइन की बालादस्ती होनी चाहिए और तमाम इदारों को हदूद और क़यूद में चलना चाहिए, क्या यही वे फॉरवर्ड है और इसी तरह पाकिस्तान में जमहूरियत और तमाम मामलात नेशनल सिक्योरिटी के सही मानों में आगे बढ़ सकते हैं? योर थॉट्स कादिर बलोच साहब, प्लीज इख्तिसार से जवाब दीजिएगा। 100% इस बात के ऊपर मैं इत्तेफाक करता हूँ, एक एक लफ्ज़ जो आपने कहा मैं इसके ऊपर इत्तेफाक करता हूँ, इसमें कोई शक नहीं है। किसी किस्म का अनअडल्ट्रेटेड बिल्कुल मकसद है कि वो जमहूरियत मुल्क में होना चाहिए और इंतखाबात ठीक होने चाहिए। और इसके बारे में मैं 18 अक्टूबर 2019 की बात कर रहा हूँ कि एबटाबाद में हमारा एक फ़ौजी फंक्शन था, वहाँ पर आर्मी चीफ ने आर्मी ऑफिसर्स को, बलोच रेजिमेंट का एक फंक्शन था, एड्रेस करते हुए उन्होंने भी इस बात के ऊपर वहाँ कमेंट करना चाहा कि अक्सर इल्ज़ामात, उंगलियाँ उठती हैं फ़ौज की तरफ कि जी फ़ौज इलेक्शन में मुदाखलत करना चाहता है, करता है और ये वो वगैरह। तो उसने कहा कि मैं तमाम पार्टी लीडरशिप से अपील करूँगा कि वो सारे इकट्ठे बैठें और इनको मैं इकट्ठा करूंगा और उनको कहूंगा कि मेहरबानी करके एक ऐसा तरीका इस किस्म के लाज हमें सजेस्ट कर लें जहाँ कम अज़ कम फ़ौज का नाम ना आ जाए, उसकी जो इन्वॉल्वमेंट इस तरीके से जिक्र किया जाता है और एक्यूजेशन की जाती है, ये मामला हमेशा के लिए ख़त्म हो जाए। ये बात उन्होंने वहाँ पर भी कहा था। और इस बात के ऊपर मेरे ख्याल में जब उन्होंने कहा तो आई ट्रस्ट हिम कि he really meant it, whatever सर, he थैंक said. यू वेरी मच लेफ्टिनेंट अब्दुल कादिर बलोच साहब, आपका सर बहुत शुक्रिया। वी विश यू बेस्ट ऑफ लक, जो आपकी फ्यूचर के पॉलिटिकल एंडेवर्स हैं, अल्लाह ताला उसमें आपको कामयाबी दे। आपका बहुत शुक्रिया, आपने हमारे लिए खसूसी तौर पे वक्त निकाला। इंशाल्लाह आपसे वक्तन फ़वक्तन हम गुफ्तगू करते रहेंगे। व्यूअर्स, चलते चलते चूँकि आज हकीमुल उम्मत, मुफक्कर पाकिस्तान और शायर मशरिक डॉक्टर इलामा मोहम्मद इकबाल का यौम पैदाइश है, 143वां यौम पैदाइश, तो प्रोग्राम के आखिर में हम शायर मशरिक को, मुफक्कर पाकिस्तान को ट्रिब्यूट देंगे। प्रोग्राम सच के साथ के तवस्सुल से इनका तस्वर पाकिस्तान ना होता तो आज हम यहाँ बैठ कर ना प्रोग्राम कर रहे होते और ना पाकिस्तान के मसाइल के हल करने के लिए मुख्तलिफ आरा आपके सामने लेकर आते। 9 नवंबर है, इसलिए हम ट्रिब्यूट देंगे और जो उनकी शायरी में खुदी और जो शाहीन का तस्करा है, मेरे ख्याल में वो नौजवानों को, क्योंकि हम डेमोग्राफिकली सबसे ज़्यादा इस वक्त पॉपुलेशन नौजवानों पर मुश्तमिल है, उन्हें उठाने के लिए काफ़ी है। मेरी रिक्वेस्ट होगी कि इलामा इकबाल की शायरी ज़रूर पढ़िए, क्योंकि सियासत हो तो आप ही थे जिन्होंने कायदे आज़म को खतूत लिखे थे जब 1937 के इलेक्शन में हार हुई थी मुस्लिम लीग को कि आप वापस हैं ऑल इंडिया मुस्लिम लीग
لیگ کو اور مسلمانوں کی قیادت کریں. اور پھر ہم نے دیکھا 10 سال میں 1947 میں جو ان کا تصور تھا اور جو ان کو قائد اعظم کو لانے کی کوشش تھی وہ کامیاب ہوئی اور کامیابی سے ہمکنار ہوئی. اور اینڈ میں چلتے چلتے جو انہوں نے یہ اشعار کہے تھے کہ خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے. انہی کلمات کے ساتھ آپ سے اجازت لیں گے. انشاءاللہ زندگی نے صحت رہے. آپ سے ملاقات ہوگی کل رات 10:05 پر. تب تک کے لیے سید انوار الحسن اور سچ کے ساتھ کی پروڈکشن ٹیم کو اجازت دیجیے. اپنا بہت سا خیال رکھیے. اللہ نگہبان.